क्लास 8 उर्दू नज़म हमद। पिछली वीडियो में हमने नज़म का मरकज़ी ख़याल, खुलासा और अशार की तशरीह की है। आज की वीडियो में हम इसकी मुकम्मल मश्क हल करेंगे। दिए हुए सवालात के जवाब लिखें। सवाल नंबर 1, हमद में शामिल उन मुज़ाहिरे कुदरत का जिक्र करें जिनसे इंसान बिला वास्ता फ़ायदा उठाता है। जवाब है सूरज की रोशनी, चांद और सितारों की चमक, बारिश, हवा, पानी ऐसे मुज़ाहिरे कुदरत है जिनसे इंसान बिला वास्ता फ़ायदा उठाता है। सवाल नंबर 2, पहाड़ों की अना से क्या मुराद है? जवाब है पहाड़ों की अना से मुराद उनकी ऊंचाई और हेयत है। सवाल नंबर 3, हमद में परिंदों का जिक्र किस अंदाज में किया गया है? जवाब है हमद में परिंदों का जिक्र चिड़ियों के चहकने और बुलबुल की नवा से किया गया है, यानी वो अपनी खूबसूरत आवाज़ों में अल्लाह ताला की हम्दो सना बयान कर रहे हैं। सवाल नंबर 4, हमने तुझे जाना है फ़कत तेरी अता से, हमद की रोशनी में इस मिसरे की वजाहत करें। जवाब है इस मिसरे से मुराद है कि कायनात में मौजूद हर चीज़ अल्लाह ताला के वजूद की गवाही देती है। सूरज, चांद, सितारे, फल फूल पौधे, पहाड़, दरख्त, हवा, पानी वगैरह, इन सब नेमतों की ही बदौलत हमने अल्लाह ताला को जाना और पहचाना है। सवाल नंबर 2, एक तालिबे इल्म हम्द का नामुकम्मल मिसरा पढ़े और दूसरे तलबा हम्द में मुनासिब अल्फाज देखकर मिसरा मुकम्मल करें। अलिफ, जंगल की डैश से, पहाड़ों की अना से। जवाब है खामोशी। बे, पुरहोल समंदर से, पुरइसरार डैश से। जवाब है घटा। जीम, चिड़ियों के चहकने से तो डैश की नवा से। जवाब है बुलबुल। दाल, मोती की डैश से तो हीरे की जिला से। जवाब है नज़ाकत। है, नेकी से डैश से, लग़्ज़िश से, ख़ता से। जवाब है इबादत। वाओ, खुद अपने ही डैश के धड़कने की सदा से। जवाब है सीने। सवाल नंबर 3, मुंदरजा झैल नज़म पारे को चंद तलबा दुरुस्त तलफ़्फ़ुज़, आहंग और हरकत सकनात के साथ पढ़ें और असातिज़ा कराम तलबा से आखिर में दिए गए ज़बानी सवालात पूछें। सूरज के उजालों से, फिजाओं से, खला से। चांद और सितारों की चमक और ज़िया से। जंगल की खामोशी से, पहाड़ों की अना से। पुरहोल समंदर से, पुरइसरार घटा से। बिजली के चमकने से, कड़कने की सदा से। मिट्टी के खजानों से, अनाजों से, ग़िज़ा से। बरसात से, तूफ़ान से, पानी से, हवा से। हमने तुझे जाना है फ़कत तेरी अता से। सवालात के जवाबात। सवाल नंबर 1, शायर ने किसके उजालों से अपने रब को पहचाना? जवाब है सूरज के उजालों से, चांद और सितारों की चमक से शायर ने अपने रब को पहचाना है। सवाल नंबर 2, पुरहोल समंदर से क्या मुराद है? जवाब है पुरहोल समंदर से मुराद खौफनाक और ख़तरनाक गहरे पानी के समंदर हैं। सवाल नंबर 3, ज़मीन में अल्लाह ताला ने क्या क्या ख़जाने छुपा रखे हैं? कोई से दो ख़जानों का जिक्र करें। जवाब है अल्लाह ताला ने ज़मीन में बेशुमार ख़जाने छुपा रखे हैं, जैसे मादनियात, दालें, फल और सब्जियां वगैरह। ज़बान सीखिए। आज हम कवायद में सीखेंगे इसमें सिफ्त की इकसाम। इसमें सिफ्त क्या है? ऐसे अल्फाज जो किसी इसम की खूबियाँ यानी उसकी अच्छाई बुराई, उसकी तादाद, मिकदार या मयार वगैरह को ज़ाहिर करे, इसमें सिफ्त कहलाते हैं। इसमें सिफ्त की 5 इकसाम हैं: सिफ्त ज़मीरी, सिफ्त मिकदारी, सिफ्त अददी, सिफ्त ज़ाती और सिफ्त निस्बती। सिफ्त ज़मीरी वो इसम सिफ्त जो ज़मीर की हालत को ज़ाहिर करे, जैसे मेरा घर, तुम्हारा मकान, हमारी बिल्ली वगैरह। अगर मेरा, तुम्हारा और हमारी ये अलग से आए तो इसे इसमें ज़मीर कहते हैं, लेकिन जब ये इसम के साथ आता है तो इसको सिफ्त ज़मीरी कहलाते हैं, क्योंकि ये सिफ़ात बन जाती हैं। सिफ्त मिकदारी वो इसम सिर्फ जो किसी इसम की मिकदार को इस तरह ज़ाहिर करे कि इसमें मिकदार के साथ साथ इसकी पैमाइश की इकाई का भी जिक्र हो, यानी उसके वज़न और उसके नाप का भी जिक्र हो, जैसे 4 किलो चावल, 2 लीटर पेट्रोल और 5 मीटर कपड़ा वगैरह।
صفت عددی وہ اسم صفت جو کسی چیز کی تعداد کو ظاہر کرے، جیسے 5 لڑکے، 11 کھلاڑی وغیرہ۔ صفت ذاتی وہ اسم صفت جو کسی اسم میں موجود خوبی یا خامی کو ظاہر کرے، یعنی اندرونی یا بیرونی خوبی یا خامی کو ظاہر کرے، جیسے اچھا لڑکا، اونچی عمارت، بہادر آدمی وغیرہ۔ صفت نسبتی وہ اسم صفت جس کے ذریعے کسی چیز کا تعلق یا اس کی نسبت کسی خاص جگہ سے معلوم ہو، جیسے لاہوری، الہ آبادی، مدنی، پاکستانی، ہندوستانی وغیرہ۔ سوال نمبر 4، صفت عددی، صفت ذاتی اور صفت نسبتی کی مزید دو مثالیں لکھیں۔ صفت عددی مثالیں ہیں 2 آدمی، 6 انڈے، 5 گز زمین وغیرہ۔ صفت ذاتی مثالیں ہیں ذہین طالب علم، محنتی استاد، عظیم رہنما وغیرہ۔ صفت نسبتی مثالیں ہیں کشمیری شعلیں، پاکستانی، ہندوستانی، مکی، مدنی وغیرہ۔ سوال نمبر 5، اس حمد کا خلاصہ اپنے الفاظ میں تحریر کریں۔ جواب ہے، اس حمد میں شاعر کہتا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہر جگہ موجود ہے۔ ہم اللہ تعالیٰ کی ذات کو اس کی عطا کردہ چیزوں سے پہچانتے ہیں۔ سورج کے اجالوں، فضاؤں، خلاؤں، چاند ستاروں کی چمک اور روشنی، جنگلوں کی خاموشی، پہاڑوں کی اونچائی، سمندروں، گھٹاؤں، بجلی کے چمکنے اور کڑکنے، مٹی میں موجود خزانوں، برسات، طوفان، پانی، ہوا اور جو کچھ بھی اس کائنات میں اللہ تعالیٰ نے ہمیں عطا کیا ہے، ان سب میں اللہ تعالیٰ کی ہمیں قدرت نظر آتی ہے۔ انہی سب چیزوں سے ہم اللہ تعالیٰ کو جانتے اور پہچانتے ہیں۔ اسی طرح گلشن کی بہاروں، کلیوں، شبنم، سحر، باد صبا، پھولوں، پرندوں کے چہکنے، موتیوں کی نزاکت، ہیروں کی جلا سے ہم نے اللہ تعالیٰ کی ہستی کو جانا ہے۔ دنیا میں نظر آنے والے حادثات، وفاؤں، خوشی، غمی، بچوں کی شرارت، ماؤں کی دعاؤں، مریضوں کے شفا یاب ہونے، نیکی، عبادات اور سینے میں دھڑکنے والے دل کی صدا سے بھی ہم اللہ تعالیٰ کو پہچانتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ کی ہستی ہر جگہ اور ہر ایک مظاہرے قدرت میں موجود ہے۔ سوال نمبر 6، نظم اور شاعر کا حوالہ دیتے ہوئے درج ذیل بند کی تشریح کریں۔ گلشن کی بہاروں سے تو کلیوں کی حیا سے، معصوم سی روتی ہوئی شبنم کی ادا سے، لہراتی ہوئی باد سحر باد صبا سے، ہر رنگ کے ہر شان کے پھولوں کی کبا سے، چڑیوں کے چہکنے سے تو بلبل کی نوا سے، موتی کی نزاکت سے تو ہیرے کی جلا سے، ہر شے کے جھلکتے ہوئے فن اور کلا سے، ہم نے تجھے جانا ہے فقط تیری عطا سے۔ جواب ہے، حوالہ متن، نظم کا نام حمد، شاعر کا نام عتیق احمد جاسب۔ تشریح، اس بند میں شاعر اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کا ذکر کرتے ہوئے کہتا ہے کہ ہمارے ارد گرد ہر طرف اللہ تعالیٰ کی تخلیقات موجود ہیں جو اللہ تعالیٰ نے ہمیں عطا کی ہیں۔ باغات میں ہر موسم میں مختلف رنگوں کے پھول کھلتے ہیں۔ بہار آتے ہی ننھی کلیاں کھلنے لگتی ہیں۔ ان کی پتیوں پر شبنم کے قطرے ایک الگ ہی نظارہ پیش کرتے ہیں۔ صبح کے وقت چلنے والی ٹھنڈی ہوا انسان کے دل و دماغ کو تازگی بخشتی ہے۔ انسان اپنے آپ کو پرسکون محسوس کرتا ہے۔ باغات میں رنگ برنگے پھولوں کی چادریں بچھی ہوتی ہیں۔ چڑیاں اور بلبل اپنی دل فریب آوازوں میں ہمیں اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا کرتے ہوئے سنائی دیتے ہیں۔ نازک موتی اور چمکدار ہیرے اس دنیا میں اللہ تعالیٰ کے ہنر اور فن کی نشانیاں ہیں۔ اللہ تعالیٰ کی ان تمام مہربانیوں، احسانات اور عنایات ہی کی بدولت ہم نے اپنے رب کی ذات کو پہچانا ہے کہ وہ ہر جگہ موجود ہے اور ہر چیز کا خالق و مالک ہے۔ مندرجہ ذیل اشعار کی نشاندہی کریں کہ کون سا شعر حمد کا، نعت کا اور ملی نغمے کا ہے۔ وہ نبیوں میں رحمت لقب پانے والا، مرادیں غریبوں کی بر لانے والا۔ اس شعر میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ذکر ہے کہ آپ تمام نبیوں کے سردار تھے، دنیا میں رحمت بن کر آئے اور غریبوں کے مسیحا تھے۔ تو یہ شعر نعت کا ہے۔ کس سے کہوں دل کا بیاں تیرے سوا میرے خدا،
कोई नहीं सुनता यहाँ तेरे सिवा मेरे खुदा। ये शेर हम्द का है। इसमें अल्लाह ताला की तारीफ बयान की गई है कि अल्लाह ताला सब कुछ सुनता है, दिलों के हाल जानता है। कहती है ये राह अमल, आओ हम सब साथ चलें, मुश्किल हो या आसानी हाथ में डालें हाथ चलें। ठीक है, ये मिली नगमे का शेर है, क्योंकि इसमें बयान हुआ है कि मुश्किल हो या आसानी हो, हमें अपने मुल्क में मिलजुल कर इत्तेफाक के साथ रहना चाहिए।